नवाए ज़िया के साथ प्रोफेसर ज़िया। पाकिस्तान के सियासी निज़ाम को समझने के लिए आज हम एक इंग्लिश प्रोवर्ब को एक अपनी बुनियाद के तौर पर इस्तेमाल करते हैं। फिर वहाँ जाकर उसी प्रोवर्ब से मुंसलिक एक सादी की एक हकायत जो है उसका मानी और मफहूम जो है वो हासिल करके जो है वो एक नतीजा जो है वो पाकिस्तान के रियासती निज़ाम के ऊपर जो है वो अखज़ करने की कोशिश करते हैं। जो प्रोवर्ब्स है आज की हमारी जो मौजू है उसको समझने के लिए कोई है कि अपीयरेंसेस आर ओफन डिसेप्टिव, यानी कि जिसका आम मफहूम के अंदर कि हर चीज़ जो जैसी नज़र आ रही होती है वो हकीकत में ऐसी नहीं होती, बल्कि अक्सर ये होता है कि जो चीज़ आपको जैसी नज़र आ रही होती है हकीकत में उससे बिल्कुल मुख्तलिफ होती है। मैंने कहा इसी प्रोवर्ब से मुंसलिक एक और जो सादी की हकायत का एक मानी और मफहूम है, अगर हम उसकी नज़र के अंदर जाकर देखें तो वो जो बयानिया हमें देता हुआ नज़र आता है कि दूर से पड़ी हुई कोई चितकबरी चीज़ जिनके मुख्तलिफ रंगों पर कोई चीज़ आपको नज़र आए, ज़रूरी नहीं है कि वो एक कंबल की सूरत हो, बल्कि आपको पास जाकर ये मालूम हो सकता है कि वो कोई चीता पड़ा हो। तो इस तरह हर चितकबरी चीज़ को जो है वो कंबल समझ लेना एक जहालत की निशानी है। उसे पास जाकर परखा जाए तो ऐन मुमकिन है कि वो कोई चीता और खूनख्वार जानवर और दरिंदा आपके जो है वो आईनादार बन जाए सामना करने के लिए। फिर इसी तरह जो एक और शादी की जो हमें एक हकायत को देखने को मिलती है वो कुछ इस तरह का है कि जो हमें सहरा का जो एक तस्वर देता है कि जिसको हम दूर से देखें तो एक समुंदर नज़र आता है, लेकिन जब पास जाकर देखें तो वो रेत के वो जो ज़र्रे हैं वो आपको एक ऐसे सफ़र के ऊपर जो है वो शामिल करने पर उकसा देती है कि जहाँ पर आपका ना ख़त्म होने वाला जो अमल है वो सफ़र का शुरू हो सकता है और जिससे आपकी ज़िंदगी जो है वो एक ख़तरनाक दोहराई पर खड़ी हो सकती है। तो इसे कहते हैं कि हर दूर से आने वाला जो समुंदर है, पानी है, वो आपकी ज़िंदगी की अलामत नहीं हो सकता, वो एक सहरा भी हो सकता है जो आपकी ज़िंदगी को आपसे दूर कर सकता है। इस अगर ये तमाम प्रोवर्ब्स का अगर मैं जायज़ा लूँ तो मैंने कहा कि इसको मैंने विद रेफरेंस तो पाकिस्तान के रियासती निज़ाम से मुतल्लिक अगर समझने की कोशिश करें तो पाकिस्तान के इस सियासी निज़ाम के हम रियासती निज़ाम को अगर हम जाए लें तो गलत ना होगा कि इसको अगर देखा जाए तो यही तमाम जो प्रोवर्ब्स इंग्लिश के हों या आदि के जो रेफरेंसेज हकायात की सूरत में हमने दिया वो उसकी अक्कासी करते हुए नज़र आते हैं। कि हमने यहाँ पर देखा कि यहाँ पर अगर हम बयानियों के लिहाज से देखें तो कहा जाता है कि पाकिस्तान अपने एक सियासी मुस्तहकम निज़ाम की तरफ जो है वो गामजन है। फिर कहा जाता है कि पाकिस्तान जो है वो दुनिया के अंदर तरक्की के मनाजिल को तय करने के लिए जो है वो सरगर्म अमल है। फिर यहाँ पर कहा जाता है कि पाकिस्तान के अंदर जो रियासतों के खिलाफ सोच और फिक्र का जो है वो दायरा कार जो है उसको ख़त्म किया जा रहा है। तो ऐसा कहते हैं यहाँ पर जितने भी बयानिए जब वो अंदरूनी तौर पर हो या वो बैरूनी तौर पर हो, मेरे हम उनमें से हर एक बयानिया जो हमें उस खूबसूरत तस्वीर की अक्कासी करता हुआ नजर आता है जिसको सादी की ज़बान में कहा जाता है वो एक चितकबरी चीज़ है। लेकिन मतलब अगर मैं पॉलिटिकल साइंस के तालिब इल्म के तौर पर देखूँ तो यहाँ पर खड़ा होकर अगर हुकूमत के बयानिए की तरफ देखूँ तो फिर यकीनी बात है कि इससे मैं एक समुंदर की तरफ देखूंगा। लेकिन जब मैं पास जाकर देखता हूँ तो अलमिया यही नज़र आता है कि जिसको हम चितकबरी चीज़ समझ रहे हैं वो अमल के अंदर जो है वो एक हकीकत में एक हमें खौफनाक जो है वो दरिंदे की या एक चीते की जो है वो शक्ल दिखाता हुआ नजर आता है। इसी तरह कि जिसको हम समुंदर समझते नजर आते हैं वो दरअसल एक सहरा है जिससे और इस तरह जो मैंने कहा था कि जो एक और अपीयरेंसेस और ओपन डिसेप्टिव का जो तस्वर है कि जो चीज़ हमें दिखाई जा रही है जो हम हकीकत के अंदर वो वैसा हमें होता हुआ नजर नहीं आता। क्योंकि जब मैं एक पोलिटिकल साइंस के तालिब इल्म के तौर पर देखता हूँ तो किसी भी रियासत के निज़ाम से मुतल्लक जो है वो सबसे जो बुनियादी तस्वर और असूल ये है कि वो असूल जो है कि वो जो निज़ाम है जिसका काम जो है वो आउटपुट देना होता है और उसकी बुनियाद जो है वो इनपुट होता है। और इस तरह हम कहते हैं कि जब तक इनपुट हासिल न किया जाए उस वक्त तक आपको आउटपुट नहीं है। तो इस पूरे निज़ाम के अंदर अलमिया यह है कि जो इनपुट हासिल करने की जो ख्वाहिश है या ज़रूरत है या उसके जो तकाजे हैं उसको तो हमने बाला ताक कर रखा है। क्योंकि यहाँ पर कानून साजी का अमल हो या फैसला साजी का अमल हो, कानून बनाने का अमल हो या कानून नाफिज करने का अमल हो, यहाँ पर जो है वो लोगों की सोच और फिक्र क्या है, लोगों की ख्वाहिशात क्या है, मुल्क के अंदरूनी हालात और वाक़यात क्या है, वो उससे तमाम तर बाला तर होकर हम एक सोच और फिक्र के तहत देखते हैं कि हुकूमत वक़्त का क्या सोच और फिक्र है जिसको नाफिज करना ज़रूरी है। तो कहते हैं जब आप अपना इनपुट जो है वो तब्दील कर लेते हैं और वो इनपुट अपने तमाम माखज़ों से जो है वो आउटपुट का हिस्सा नहीं होता तो फिर आउटपुट जो निकलता है
وہ ویسا ہی نکل سکتا ہے جیسا کہ میں نے کہا تھا کہ اپیرنسز آر آفن ڈیسیپٹیو، کہ پھر ہمیں جو دکھایا جا رہا ہوتا ہے وہ حقیقت اس سے مختلف ہوتی ہے، کیونکہ حکومت جو دکھا رہی ہوتی ہے وہ ان پٹ سے ان کا تعلق نہیں ہوتا۔ تو اس طرح کہتے ہیں یہاں پر جا کر ہمیں جو تصویر کشی کی جاتی ہے کہ اندرونی طور پر ہم سیاسی طور پر طاقتور ہوتے ہیں، مستحکم نظام کی بنیاد رکھتے ہوئے نظر آتے ہیں، پھر وہاں پر جا کر جو ہے وہ بین الاقوامی سطح کے اوپر جا کر ہمیں جو ہے وہ ایک آئسولیشن کے کانسیپٹ سے نکل کر دنیا ہماری طرف جو ہے وہ اپنے مسائل کو حل کرنے کے لیے جو رجوع کرتی نظر آتی ہے، لیکن حقیقت کے اندر جا کر ہم دیکھتے ہیں کہ پاکستان کے اندر کوئی سیاسی سرگرمی کا کوئی جو پہلو ہے اس کو اس طرح سیاسی سرگرمی کے حوالے سے نہیں دیکھا جاتا، بلکہ ہر سرگرمی کو چاہے وہ اب ایک نان پولیٹیکل ایکٹیویٹیز کے طور پر بھی کیوں نہ لیا جائے، جس کو پریشر گروپس کی ایکٹیویٹیز کہا جاتا ہے، ان تمام کو بھی جو ہے وہ اسٹیٹ اینٹی قرار دے دیا جاتا ہے، اور اس طرح جو ایک بنیادی جو ان پٹ ہے ہم اس ان پٹ کو ان پٹ کے طور پر بھی تسلیم کرنے کی طرح کوئی بھی معمولی سی سرگرمی کو کچلنے کا جو تصور ہے وہ ہمیں بتا دیتا ہے کہ ہم سیاسی طور پر جو ہے وہ حکومت کے اگر تصور میں دیکھا جائے تو کتنے مضبوط کھڑے ہیں۔ تو اس طرح کہتے ہیں جب ان پٹ لیا نہیں جانا اور ان پٹ سے متصادم کوئی لاہ عمل اختیار کرنا ہے تو پھر اس نظام کے اندر جو ہے وہ آپ کسی ایسے مستقبل کا راستہ جو ہے وہ حاصل نہیں کر سکتے جو آپ کے خوابوں کو شرمندہ تعبیر کرتا ہوا نظر آئے۔ تو بہترین جو ایک نظام ہے اس نظام کی بنیاد ہی یہی ہے کہ تعلق دیکھا جاتا ہے ان پٹ کا اور ان پٹ کا۔ یہاں پر ان پٹ کے لحاظ سے کون سا ایسا پہلو ہے کہ انٹرسٹ کو آرٹیکولیٹ کیا گیا ہے، انٹرسٹ کو ایگریگیٹ کیا گیا ہے، انٹرسٹ کو جو ہے وہ لوگوں کے ایگزیکیوٹ کیا گیا ہے۔ تو جب یہ نہ اپنے انٹرسٹ آرٹیکولیٹ کرنا ہے، نہ اس کو ایگریگیٹ بنانا ہے، نہ اس کا جو ہے وہ ایگزیکیوشن کرنا ہے، تو پھر کیسے کہا جا سکتا ہے کہ یہ نظام جو ہے وہ ایک ڈیلیورنس کے لحاظ سے جو ہے وہ کامیاب نظام قرار دیا جا سکتا ہے۔ اور جب کسی حکومت کا یا ریاست کا نظام دیکھا جاتا ہے تو اس کی بنیادی طور پر جو ہے وہ پہلو یہ دیکھے جاتے ہیں کہ وہ آؤٹ پٹ کے لحاظ سے لوگوں کی سوچ اور فکر کے تحت کس طرح مطلب ہے کوئی بھی قانون سازی کا عمل ہو، آئین سازی کا عمل ہو، یا لوگ حکومت کے فیصلہ سازی کا عمل ہو، حتیٰ کہ حکومت کے بیانیے بھی جو ہے وہ بھی اب لوگوں کے نظر کے اندر جو ہے وہ اپنی افادیت یا اپنی اہمیت یا اپنی حقیقت کے کسی تصور کے ساتھ جو ہے وہ منسلک ہوتے ہوئے نظر آتے ہیں۔ تو جب کوئی حکومت کا جو ہے وہ اپنا بیانیے کے ساتھ بھی لوگوں کو منسلک کرنے کا کوئی تصور جو ہے وہ کمزور ہونا شروع ہو جائے تو پھر یہ سمجھ لینا چاہیے کہ ہم نے جو کہا تھا کہ ہمیں جو دکھایا جا رہا ہے حقیقت اس سے بالکل خلاف ہے، اور اس طرح جو ایک ہم نے ملک کے سیاسی نظام کو مستحکم کرنے کا تصور ہے وہ بنا رکھا ہے، جیسا اداروں کے ساتھ عوام کے ساتھ وابستگی کا جو تصور ہم دیتے ہوئے نظر آتے ہیں اس کو اگر ہم بیانیہ دے دیں، بین الاقوامی سطح کے اوپر ہمیں جو ریاستوں کی جو پذیرائی حاصل ہوتی ہوئی نظر اس کے بیانیوں کو دیکھ لیں تو المیہ صرف یہاں پر یہ ہے کہ ہم ہر وہ چیز جو ہے دکھانے کے لیے تیار ہیں جس کے نتیجے کے اندر کوئی حکومت جو ہے وہ اپنے لیے جو ہے وہ کوئی ایک مثبت سوچ اور فکر جو ہے وہ حاصل کرنے میں کامیاب ہو جائے۔ تو جب آپ ہر عمل کو جو ہے وہ اپنی حکومتی طاقت یا حکومتی وسائل سے جو ہے وہ خوبصورت بنانے کا تصور اختیار کرتے ہیں تو یہ وہی عمل ہے کہ جس کا الٹیمیٹ کنکلوژن وہی ہوتا ہے کہ جو ایک انگلش پروورب کا ہے the appearances are often deceptive، یا جو سادی کی ہم نے ریفرنس دیے تھے کہ جو دور سے نظر آنے والی جو چیز ہے چیت قبری وہ کمبل نہیں ہو سکتا، وہ ایک چیتا بھی سویا ہو سکتا اور یا ایک صحرا جو ہوتا ہے وہ دور سے تو ایک سمندر کا تصور ہمیں دے سکتا ہے، لیکن جب پاس جا کر دیکھیں گے تو وہ ڈیزرٹ جو ہے وہ آپ کے ایریے زندگی کا خاتمے کا ایک پیغام لیے جو ہے وہ موجود ہوتا ہے۔ تو اس طرح کہتے ہیں یہاں پر ہمیں اپنے نظام کے اندر جو ہے وہ اس تصورات کو ختم کرنا ہوگا، اور یہ اسی وقت ختم ہوں گے جب ہم ان پٹس کی بنیاد کے اوپر آؤٹ پٹ حاصل کرنے کی کوشش کریں گے۔ تھینک یو ویری مچ۔